मैम अब तो स्क्रीन सही हो गई माशाल्लाह। जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व अमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यबा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जी, हम लोग क्या कर रहे थे? फ़ेल माजी मारूफ और फ़ेल माजी मजहूल हमने कर लिया। बाब 8 नंबर बाब, लास्ट बाब हम कर रहे हैं, बाब इस्तिफ़आल। बाब इस्तिफ़आल 8 नंबर बाब है, लास्ट बाब है। टोटल कुल 8 अबवाब हैं, उनमें से आखिरी वाला बाब इस्तिफ़आल है। इसका हमने फ़ेल माजी और फ़ेल माजी मारूफ और मजहूल किया, और हमने ये सीखा था कि फ़ेल माजी से दो गर्दानें बनती हैं। माजी मारूफ से दो गर्दानें बनती हैं। नंबर 1 माजी मजहूल, और नंबर 2 मुज़ारे मारूफ। तो आज हमने इसी माजी मजहूल से मुज़ारे मारूफ बनाना है। और हमने सीखा कि सबसे पहले आप एक मादा लेते हो। कौन सा मादा है जिसको हम लेके चल रहे थे माजी मारूफ और मजहूल में? मैम सौद सौद 12 नहीं, नून नून सौद नून सौद नून सौद रा। ठीक है, ये सौद। वो हमारा मादा है। इस मादे को हमने सबसे पहला स्टेप क्या होता है कि इस बाब के अंदर हमने लेके जाना है। इस बाब की इसको सांचे के अंदर दाखिल करना है। फिर इसको माजी मारूफ बनाना है, और माजी मारूफ से फिर हम इसको मुजारे की तरफ लेके जाएंगे। तो जी आयशा, आप सबसे पहले बताओ कि इसको बाब इस्तिफ़ाल के अंदर कैसे लेके जाना है। मैम इसका जो रूट वर्ड है नून सौद रॉ है ना, तो मैम जो है इसका पान, तो हम इसमें हम मैम फे की फा की जगह हम जो है वो डालेंगे नून, और ऐन की जगह सौद डालेंगे, और फिर वो लाम की जगह हम वो डालेंगे रॉ। ठीक। इस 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 पिन इस पिन फिर। सवाल ये पैदा हुआ कि मैंने कहा था इसको बाब इस्तेफाल में कैसे लेके जाना है, तो आपने मुझे तो ये बताया ही नहीं। मैंने आपको कहा एक मादा लेना है, और मादा लेने के बाद आपने तो मुझे ये कहना था कि इसमें सीन से का इजाफा किया जाएगा। आप उसमें नून जी सौद रा डाल रहे हो। आपने सीन से का जो जिक्र ही नहीं किया, तो आप नून सौद रा को लेके चल पड़े हो। मैंने तो आपको कहा इस मादे को बाब इस्तेफाल कैसे बनाना है। जी हाँ, इसको मैं वही इसको जो है सीन और ता का इजाफा होगा इसमें ना। कहाँ होगा? यही तो असल बात है बेटा, कि आपने ये बताना है कि किस शुरू में चीज का इजाफा शुरू में होगा और कहाँ होगा। शुरू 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 में शु- होगा। शुरू का भी शुरू वर्ड नहीं बोलना आपने, कहना है फा कलेमा से पहले सीन से का हाँ, इजाफा किया जाएगा। ठीक है ठीक है। ठीक है ना? क्योंकि फिर आपने ये पहला सोच जो के है हर बात साकिन है। बतानी है कि आप बिल्कुल अनपढ़ जाहिल को बता रहे हो। ठीक है, जिसको कुछ भी नहीं ठीक पता। है। फा फा कलमा कलेमा से पहले सीन से का इजाफा का ठीक है। मैं फिर उसके इजाफा। बाद जो है जी, क्योंकि पहला कलमा साकिन है तो हम पढ़ नहीं सकते हैं, तो यहाँ पे हम वो लगाएंगे हमजा वक्ली। ठीक है, तो अब ये आपके पास आ गया सीन और ते जबर त, और आगे है नून नून सौद रा। नून ठीक है, अब आपने नेक्स्ट स्टेप जी, ये बताया क्यों फिर साकिन है। के लफ्ज का आगाज
साकिन से हो रहा है। हमजा वकील। तो शुरू में, तो लफ्ज के शुरू में हमजा वसली लगा देंगे। बस, जज़ाकल्लाह। आज आज थोड़ी सी ना उर्दू की गलतियां हो रही हैं। जी, मैं ठीक कर रही हूँ। आ- आवाज में भी जे लगाना था, ज्वाद लगाना। और ये मेरा ना सेव करने से पहले बताया करो चीज़ें। जी, अभी तो इसे मैंने देख लिया था। अब मैं सेव करने से पहले एक नज़र डालने की कोशिश करती हूँ। तो ये हमें पहली बात क्या हमने पढ़ ली कि माजी मजहूल, सॉरी, माजी मारूफ से मुजारे मारूफ बनाया जाता है। और सबसे पहले आपने मादा लेना है। मादे को आपने मजीद फ़ी, जिस भी बाब को आप बनाना चाह रहे हो उस बाब का इजाफा किया जाएगा। और क्योंकि हम बाब इस्तिफ़ाल बना रहे हैं तो हमने जो भी हमारे मादे वाले अल्फाज हैं उससे पहले सीन ते का इजाफा किया जाएगा, फा कलेमा से पहले। और क्योंकि सीन ते जो है, सीन हमेशा साकिन होता है, ते ज़बर वाला होता है। तो साकिन से जब लफ्ज़ शुरू होता है तो उसके शुरू में हमज़ा वसली का भी इजाफा कर दिया जाता है। अब हमारा जो लफ्ज़ तैयार हुआ, शुरू में हमज़ा वसली, सीन साकिन, त के ऊपर ज़बर। और क्योंकि हमें पता है कि हम फ़ेल माजी बना रहे हैं और उसके तमाम जो हरूफ हैं वो ज़बर वाले होते हैं, तो अब इसमें आपने सब पे ज़बरें डाल देनी है। और उससे पहले ये चेक किया जाता है कि हमारे पास 4 अबवाब हैं जो हमज़ा से जिनके नाम शुरू होते हैं, और 4 ऐसे अबवाब हैं जिनके नाम हमज़ा से नहीं शुरू होते। तो जिनके नाम हमज़ा से शुरू नहीं होते, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और फिफ्थ, बाब तफ़ईल, बाब मुफ़ाअला, बाब तफ़ाउल और बाब तफ़ाउल, इनके नाम हमज़ा से नहीं शुरू हो रहे। तो इनमें तमाम हरूफ पे सिर्फ ज़बरों का इस्तेमाल करते हुए हम अपने लफ्ज़ को मुकम्मल कर लेते हैं। लेकिन वो 4 अबवाब जिनके नाम हमज़ा से शुरू हो रहे हैं, नंबर 1 बाब इफ़आल, नंबर 6, 7, 8 आखिरी 3 बाब इफ्तिआल, इनफिआल और इस्तिफ़आल, इसमें साकिन भी लगता है। और साकिन कहाँ लगता है? जहाँ पे उसके नाम में साकिन। अब इसका नाम मैं पढ़ूंगी, इस यानी कि सीन पे साकिन, तिफ, फा कलेमा पे भी साकिन है, तो इसका फा कलेमा क्योंकि नून है तो इसको भी मैं साकिन कर दूंगी। बाकी तमाम लेटर जो हैं वो सब जबरों वाले। तो हमारा लफ्ज क्या तैयार हुआ? इस तन सरा। ये हो गया हमारा फेले माजी। अब फेले माजी मारूफ से हमने मुजारे बनाना है। जी नाजिया, आप बताओगे अब मुजारे बनाने का क्या तरीका है? फेले मुजारे मारूफ। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व वालेकुम बरकातुहू। अस्सलाम। पहले मुजारे बनाने के लिए हमें पहले 3 अबवाब पर पेश वाली या तान जो होगी पेश वाली होगी। और क्योंकि ये अब हमारा 8वां है तो 8वां, 8वां बाब है तो उसमें 4 और चौथे 5 ऐन कलमा जो होता है उसका जबर वाला होता है, तो बाकी जो होते हैं उसके ऐन कलमा जेर वाले होते हैं। तो ये 8वां है तो ये जेर वाला होगा। ये आपने तान लगाई। पहली पॉइंट बेटा, मैंने अभी आयशा को भी बात समझाई थी कि आपने ऐसे बताना होता है ये समझ के कि सामने मेरे समेत बाकी सब जाहिल लोग आज बैठे हुए हैं, से उनको कुछ भी नहीं पता। आपने बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करना है। आपने लामत पहले ये जी जी तान का तो अलामत बताना है, मुजारे या आपने हटाएंगे। बात ही नहीं की।
सॉरी, अलामत मुजारे क्या कहते हैं इसको, आप अलामत बताओ कि मुजारे फेले लगाएंगे। मुजारे बनाने के लिए सबसे पहले अलामत मुजारे लगाई जाती है लफ्ज के शुरू जी, में। बनाने के लिए अलामत मुजारे लगाएंगे, और उसके लिए उसमें उसकी जो हरकत है वो पहले 3 अब्वाब जो हैं पेश वाले होते हैं या तान के, यही करना है ना। जी जी। बाकी सब पे जबरें, हाँ, ये बाकी पॉइंट सब आप पे पहले जबर। भी मिस कर गए थे। आपने यानी कि बाकी सब पे जबरें ये नहीं बताया था। अब क्योंकि ये बाब जी। इस्तिफाल है, तो आप क्योंकि माजी से जी। बना रहे हो तो आप सबसे पहले माजी का लफ्ज लिखने लगे हैं। इस तनसरा, जी। और अब हम, आपने कहा सबसे पहले ये तान लगाना है, मैंने या लगा दी। और क्योंकि या लगा दी। आपने कहा पहले 3 अबवाब की ये तान पेश वाली, बाकी सब जबर वाली, इस पे जबर लगा दी। अब आगे क्या करूंगी? जी, या सॉरी, फिर हम ऐन कलमा जो इस पे जबर वाला हो गया, बाकी ऐन कलमा जो है जेर वाला, तो इसमें ऐन कलमा को जेर देंगे। ठीक है। तो सौद सौद कलमा को जो है ऐन कलमा है तो उसको जेर देंगे। ठीक है। ठीक है, और फिर उसका बाकी कलमात को ऐन कलमे से पहले सबको वैसे ही उतार लेंगे सबको। बिल्कुल ठीक हो गया है। या इसका बना हमजा यस तन। सीन ते नून ऐसे लिखूंगी मैं। नहीं नहीं, हमजा क्यों आएगा? या यस, यस तन सरा, तो यस इसमें तनसीरा। ऊपर तो हमजा लिखा हुआ है, उस हमजा को मैं क्या करूंगी? हमजा तो हट जाएगा ना टीचर, उसको हम रिमूव नहीं करेंगे, या लगाएंगे या तान। जी, तो ये हमजा आया क्यों वो था? तो हमजा वसली है वैसे भी, जी, यही क्योंकि वो आपने पूरी बेटा इसलिए क्या, बात एक्सप्लेन करनी है ना, यही समझा रही सही, हूँ। ठीक ठीक। आप तो बताओ कि क्योंकि ये पहले हमजा हमने, वस्ली इसलिए आया था कि लफ्ज सीन साकिन से शुरू यस हो रहा था। अब क्योंकि यस यस। पढ़ने के लिए हमारे पास या आ गई है, तो हमजा वसली हम्म, यहाँ से चला जाएगा। यस की ओबियसली, जरूरत ठीक है। खत्म हो गई है। जी, साकिन हरूफ से कोई लफ्ज शुरू नहीं होता, तो इसलिए उसमें हम हरकत लगाने के लिए उसको हमजा वसली लगाते हैं। अब यहाँ पे हरकत वाला लफ्ज आ गया है, इसलिए हम हमजा वसली को हटा देंगे। तो अब ये यस्तन सिरा, यस्तन सी रॉ से रॉ। मुकम्मल हो गया। जी, कितनी तब्दीलियां करते हैं हम माजी से मुजारे बनाने में? इसमें तकरीबन 3 तब्दीलियां होती तकरीबन हैं। नहीं होता ना, 3 तब्दीलियां। जी, तकरीबन क्या 3 होता है? होती हैं, 3 तब्दीलियां। 3। पहली तब्दीली क्या है? पहली तब्दीली ये है कि पहले हम यतान को, सॉरी, यतान या लगा दिया क्या ना, कहते हैं अलामत इसको, मुजारे लगा दी। फेल मुजारे बनाने के लिए यतान लगाते हैं। आप और थोड़े से उसके बड़े हो अलावा जाओ ना, यतान बड़ी लगाने क्लास के में लिए आ जाओ, हम आपका कोर्स एंड हो रहा है। अलामत मुजारे लगा दी। मुजारे, अलामत मुजारे लगाने के लिए फिर हम उसकी हरकत लगाने के लिए फिर देखते हैं कि कौन सी लगानी है। ठीक है। तो फिर उसका इस तरह से ठीक हो गया। अलामत मुजारे पहले लगा के बाप उस, उसकी सेकंड तब्दीली कहाँ आती है? जी जी, आयन कलमे पे आती है। आइन कलिमा पे। आपने कहा कि चौथे और पांचवें अबवाब पे आइन जबर वाली और बाकी सब पे जबर देर वाला, वाली। और देर आखिरी वाली। तब्दीली कहाँ होती है? और तीसरा बाकी कलमात को जो आयन कलमे से पहले हैं उसको सबको इसी तरह उतारेंगे। बिल्कुल, वो इसका तब्दीली तो नहीं तब्दीली ना लाम हुई, वो कलमे तो पर आपने। पेश होती, या सॉरी, तीसरी तब्दीली लाम कलमे पे पेश होगी। बिल्कुल, ये आप मिस कर गए हो ना, आप ये जबर के साथ बोल यस रहे हो। तंसिरो। जी, यस बिल्कुल। तंसिरो। हमने इनकी पहचान ही ये सीखी थी कि माजी की एंडिंग, चाहे वो मारूफ हो या मजहूल हो, जबर पे होती है। मुजारे हम्म, की एंडिंग पेश पे होती है। अमर और नहीं की एंडिंग जजम पे सेकंड होती पे, है। ठीक है। सेकंड पे जज़म पे, जी। हाँ, साकिन उसको नहीं कहते। साकिन जो है सीन जज़म, साकिन है और नून साकिन है। ठीक है। हाँ सही। यस और जी, तन, ये दोनों साकिन है। लेकिन हाँ जो सही। किसी वजह से तब्दीली होती है एंड पे, वो जजम होता है, वो उसको साकिन हम नहीं होता। जज़म पे, इसीलिए ठीक हम है। लफ्ज को कहते हैं मजजूम। हम्म, ठीक है, ये फेल की एराबी हालत है। जिस तरह हमने कहा ना, इसम की 3 एराबी हालतें हैं, रफा नसब जर। तो सही। उसी तरह फेल की भी 3 एराबी हालतें हैं।
اسم کبھی جزم کی حالت میں نہیں آ سکتا، یعنی کہ ساکن پینٹ نہیں کر سکتا، اور فعل کبھی جر کی حالت میں نہیں آ سکتا، کبھی فعل کی اینڈنگ زیر پہ نہیں ہوگی۔ تو فعل کی جو تیسری حالت ہے رفع نصب کے بعد وہ جزم کی ہے، یعنی کہ وہ لفظ مجزوم ہو جائے گا، تو یہ اعرابی حالت کا نام ہے۔ کلیئر ہو گیا؟ جی جی چلیے الحمدللہ۔ جزاک اللہ۔ یستنصرو یہ ہمارا فعل مضارع بن گیا، اب مضارع معروف بن گیا، اب اس کی ہم نے کرنی ہے گردان۔ جی بشرا ضیاء آپ کا اگلا نام ہے، آپ اس کی پہلے 3 الفاظ بناؤ گے۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ یستنصرو، یستنصرو، رانی، یستنصرونا، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا واحد مذکر غائب کی ہے، واحد تثنیہ جمع۔ ٹھیک ہو گیا۔ آپ نے سب سے پہلا ورڈ بنایا یس، یستنصرو، یس تن سیرو، جی اور دوسرا بنا دیا ہے جی یستنصرانی، یس تن سیرانی، یستنصرونا، بالکل ٹھیک ہو گیا۔ یس تن سیرونا، بالکل جی ٹھیک ہو گیا الحمدللہ، جزاک اللہ۔ اگلا بچہ آ جائے۔ یہ لفظ کہاں چلے گئے میرے؟ نادیہ جی یہ پیچھے آپ نے لکھا ہے آغاز، آغاز میں زے آتا ہے، زوا نہیں اچھا آتا۔ میں نے اس وقت چینج کی ہے اپنی طرف سے، اور یہ ورڈ میں ہمیشہ غلط لکھتی ہوں نا، آج پہلی دفعہ نہیں غلط لکھا، یہ میں ہمیشہ غلط لکھتی ہوں اور ہر دفعہ مجھے کریکٹ کرایا جاتا ہے۔ فعل مضارع معروف، پچھلی دفعہ بھی ہماری اینڈ کا جو تھا نا وہ اڑ کے کہیں غائب ہو گیا تھا، کہیں دور چلا گیا تھا، اس کو ہم اس طرف لے جاتے ہیں۔ واحد تثنیہ اور جمع، یس یستن سیرو، یس تن سی رانی، اور یس تن سی رونا۔ جی اس کا مؤنث کلثوم آپ بتاؤ گے؟ جی میم، یستنصرین، رینا، نہیں رینا کیوں آ گئی؟ تستنصرین میم، یعنی تستنصرو بالکل پرفیکٹ ہو گیا ہے، میم، اب یا نکل جائے گا، مونس تا لیتی ہے۔ بالکل تستنصیر رانی، تس تنصیرونی، تستن سی رانی، پھر یا دوبارہ آ جائے گی یستنصرنا،
بالکل ٹھیک ہو گیا. واحد اور تسنیہ ہر جگہ گڑبڑ کرتا ہے، اپنے اصول کو توڑتا ہے، لیکن جی جیسے ہی میم. جمع کا لفظ آتا ہے وہ اپنی اصل حالت میں آ جاتا ہے. یعنی کہ یہ غائب گروپ تھا، لیکن بجائے یا آنے کے واحد اور تسنیہ میں ت آئی ہے، لیکن جیسے وہ جمع مؤنث بنے گا وہ اپنی اصل حالت میں آ جائے گا. جو ہمارا واحد جی ورڈ ہے، واحد مذکر، اس کو ہم جی لکھیں میم. گے یستن سیرو، اور لاسٹ لیٹر کو ہم کر دیں گے ساکن، رے ساکین. کی پیش کو ہم ساکن میں بدل دیں گے، اور آگے نون نسواں کا اضافہ کر دیا جائے گا. تو یہ ہمارے 6 ورڈز بن گئے. جی یستنسرو، میم. یستنسیرانی، یستنسیرونا، تستنسرو، تستنسیرانی، اور یستنسرنا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. اس کو اب ہم بنائیں گے حاضر گروپ. حاضر. جی اگلا نام ہے نسرین آپ کا. جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ مجھے ایسے لگ وبرکاتہ. رہا ہے میں آپ لوگوں سے کتنے دنوں کے بعد بات کر رہی ہوں. کلثوم اور نسرین تو مجھے بھول سی گئی ہیں. جی میم. کافی یہ گیپ آ گیا نا ہمارا بیچ میں. میم ایک میں ہفتے دو کا ہی. نہیں میم، میں ویسے بھی لاسٹ 2 ویکس لے نہیں پائی، میری طبیعت بہت خراب تھی وہ اسموک کی وجہ سے نا. صحیح، وہ تو ہم سب کی ہوئی تھی خراب. تو وہ اس وجہ سے بھی. صحیح. یہ مذکر ہے تس تن سیرو، مذکر واحد تس تن سیرو، ہم، اور تسنیہ ہے تس تن سیرونی، ٹھیک. اور جمع ہے تس تن سیرونا. زبردست ہو گیا. ہم دیکھتے ہیں کہ مذکر جب بھی آتا ہے ہمیشہ اپنی اصل حالت میں آتا ہے، کہیں پہ رول کو بریک نہیں کرتا، لیکن جیسی مؤنث کی انٹری ہوتی ہے ساتھ ہی اصول ٹوٹنے شروع ہو جاتے ہیں. تو تس تن سیرو، تس تن سیرانی، اور تس تن سیرونا، یعنی کہ اس کے تمام الفاظ اپنی اصل حالت میں موجود ہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. اس کو جب ہم مؤنث بنائیں گے تو سائمہ آصف آپ بناؤ گے. تستنصرین، تستنصرانی، اور تستنصرون. سوری، تستنصرن. بالکل ٹھیک ہو گیا. تس تن سیرینا. پھر ہم نے دیکھا کہ واحد ہے حالانکہ اور مؤنث ہے، اور اس نے آگے یا نون زبر والا لے لیا. ایک تو ہم جانتے ہیں کہ یا نون صرف مذکر کے لیے آتا ہے، مؤنث کے لیے تئی نی آتا ہے، اور جبکہ یہاں پہ مذکر جمع والی چیز واحد مؤنث نے لے لی، تستن سیرینا، اور اس کی جب تسنیہ بنی تو وہی اوپر مذکر والی تس تن سی رانی. رانی. بالکل ٹھیک. اور جمع جو ہے جب بنتی ہے تو وہ اپنی پرفیکٹ شکل میں آ جاتی ہے. ہم نے کہا واحد تستن مذکر لکھنا ہے تس تن سیرو، تس تن سی، اور لاسٹ لیٹر کو کر دینا ہے ساکن، تس تن سر، اور آگے لگانا ہے نون نسواں. تو ہمارا لفظ تیار ہو جائے گا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. جی ثنا آپ متکلم بناؤ گے. السلام علیکم. متکلم کی جو ہے مذکر اور مؤنث ایک جیسی رہتی ہے، تو واحد مذکر مؤنث ہو جائے گی استنسرو، اور ٹھیک ہے. تسنیہ اور جمع ایک جیسی استنسرو. اس تن سیرو. سیرو. ٹھیک ہے. اور تسنیہ اور جمع دونوں ایک جیسی رہیں گی، نستنسرو، نستنسرو. نس تن سیرو. بالکل ٹھیک ہو گیا. اور نس تن سیرو. نستنسرو. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. شازیہ آپ کے لیے ختم ہو گیا ہے، تو آپ اس پوری گردان کو ایک دفعہ پڑھ دو ہمیں. جی میم.
यस्तंसिरु यस्तंसिरानी यस्तंसिरूना तस्तंसिरु तस्तंसिरानी यस्तंसिरना तस्तंसिरु तस्तंसिरानी तस्तंसिरूना तस्तंसिरीना तस्तंसिरानी तस्तंसिरना अस्तंसिरु नस्तंसिरु नस्तंसिरु। बिल्कुल ज़बरदस्त हो गया। गायब मुज़क्कर पहली लाइन और गायब मुअन्नस दूसरी लाइन, और फिर है हाजिर मुज़क्कर और हाजिर मुअन्नस, और फिर है मुज़क्कर ओ मुअन्नस मुतकल्लम। बिल्कुल परफेक्ट हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारी मुज़ारे मारूफ की गर्दान मुकम्मल हो गई। मुज़ारे मजहूल, जैसे कि हम सब जानते हैं कि मुज़ारे मारूफ से अब बाकी तमाम 5 गर्दानें बनती हैं। मुज़ारे मजहूल, फ़ेले अम्र, फ़ेले नहीं और इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ूल। तो ये बात हमने सीखी हुई है कि फ़ेले मुज़ारे मारूफ से बाकी तमाम गर्दानें बनती हैं। कौन कौन सी? नंबर 1 मुज़ारे मजहूल, और नंबर 2 फ़ेले अम्र, और फ़ेले नहीं, और नंबर 4 और 5 इस्मुल फ़ाइल और इस्मुल मफ़ऊल। ये सारी की सारी किससे बनती हैं? फ़ेले मुज़ारे मारूफ से। अब फ़ेले मुज़ारे मारूफ जो है यहाँ पे क्योंकि हमने कहा इसी से मजहूल बनती है, तो मजहूल बनने के लिए कितनी तब्दीलियाँ होती हैं? शाज़िया आप बताओगे मुज़ारे मारूफ को मुज़ारे मजहूल बनाने में कितनी तब्दीलियाँ चाहिए होती हैं? मैम 2 तब्दीलियां होंगी, अलामत मज़ारे पेश वाली होगी और आयन कलमा जो है वो ज़बर वाला होता है। बिल्कुल ठीक है। तो हम साथ ही इसकी भी गर्दान बना लेते हैं। फ़ेले मुज़ारे मजहूल जी। तो आप बताओगे इसकी पहली 3 शक्लें। मैम ये हो जाएगी युस युस युस्तंसरु। हमने कहा 2 तब्दीलियां करनी है। इसको एक्सप्लेन करोगे कि क्या होती है पहली तब्दीली? अलामत मैम मुज़ारे, अलामत मज़ारे जो है वो पेश वाली हो जाएगी। ठीक है। युस युस और इसका जो आइन कलमा है वो ज़बर वाला हो जाएगा। बिल्कुल, तो माजी का आइन युस्तंसरु कलेमा हो जेर जाएगा। वाला होता है और मुज़ारे का आइन कलेमा जबर वाला। तो लफ्ज बन जाएगा युस तन, जो हमारे पास सिरू था वो बन जाएगा सरू। युस्तंसरु, युस्तंसरु युस्तंसुरानी युस्तुनसरूना। तुन पे चले गए हो आप। सॉरी युस्तंसुरूना। बिल्कुल, हमने माजी में ये पढ़ा था
کہ جو آئین मैम کلمہ स्वाद ہوتا के ہے ऊपर पेश पढ़ रही है ना, ये जबर जबर है, युस्तान सरूना होगा ना, ये पेश पढ़ रही है स्वाद के ऊपर आइन جی میں कलमा نے के وہ ऊपर। بول तन دیا اس کو. नहीं, میں یہی بتانے لگی ہوں کہ युस्तन ماضی مجہول میں ہم نے یہ سیکھا تھا کہ آئین کلمہ سے پہلے جتنے بھی متحرک حروف ہوتے ہیں حرکت والے ان سب کو پیش دے دی جاتی ہے. ماضی میں ہم نے یہ پڑھا تھا. ٹھیک ہے. یتان کو پیش دینے کے بعد جتنے بھی یتان تو ہوتی نہیں ہے نا فعل ماضی میں، پہلے حرف کو پیش دیں گے اور اس کے بعد آئین کلمہ سے پہلے جتنے بھی حرکت والے، پھر ہم بلکہ اس کو آسان ایسے کر لیتے ہیں کہ سب سے پہلے آئین کلمہ کو تلاش کر کے زیر دے دینی ہے اور اس کے پیچھے جتنے بھی حرکت والے لیٹر ہیں ان سب کو پیش میں بدل دینا ہے. ٹھیک ہے. لیکن ہم نے ساکن کو نہیں بدلنا. تو جبکہ مضارع اور ماضی کا یہی فرق ہے کہ ماضی میں صرف پہلا لیٹر مضارع میں صرف علامت مضارع کو پیش ملنی ہے اور اس کے علاوہ کسی کو پیش نہیں ملنی. تو یہ بن گیا یستن، صرف آئین کلمہ کو بدلنا ہے، صاد کو ہم نے زبر میں بدل دینا ہے. یستن رانی اور युस्तन सरूना یستن رونا. بالکل رونا پرفیکٹ ہو گیا. جی اب میں ان سے اوپر کی طرف آ رہی ہوں. جی ثنا آپ اس سے اگلی 3 بتاؤ گے. جی مس. تستنصرو، تستنصرانی، تستنصرنا. بالکل زبردست ہو گیا. تس تن سرنا. سرو. اور وہی ہم نے جیسے پہلے بات کی کہ حالانکہ مؤنث ہے، واحد ہے، غائب ہے، لیکن حاضر کی تا کا استعمال کیا گیا ہے. سوال پھر وہی پوچھوں گی کہ کیسے پتہ چلے گا قرآن مجید میں جب یہ ورڈ آئے گا. نسرین آپ بتا دو کہ یہ مذکر کو ہم نے تم کر کے ترجمہ کرنا ہے کہ مؤنث میں ہم نے وہ کر کے ترجمہ کرنا ہے. ہم پہلے جملے کو دیکھ لیں گے. آپ پوچھ رہے ہو کہ بتا رہے ہو؟ میرا پوچھنے کا انداز ہے، ویسے تھوڑا سا ذہن میں نہیں آ رہا ہے. چلو ٹھیک ہے. کہ جس کو آتا ہے وہ بتائے ہاتھ کھڑا کر کے. کلثوم آپ کو یاد ہے؟ جی میم. کیسے پتہ چلے گا قرآن میں جب یہ ورڈ آیا ہوگا کہ میں نے کسی عورت کے لیے وہ کر کے ترجمہ کرنا ہے کہ مذکر کے لیے تم کر کے ترجمہ کرنا ہے؟ میم جو مونس کے لیے آئے گا نا جب تو اس کی جو لاسٹ کلمہ ہے نا وہ حرکت والا ہوگا، کیا اور جب ہوگا؟ حرکت والا ہوگا نا. لاسٹ کلمہ حرکت والا ہوگا؟ نہیں اچھا اس میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. ایک نہیں جیسے میم اس سے آئیڈینٹیکل پیچھے. ورڈ ہیں. جی جی آئیڈینٹیکل ورڈ. تستنصرو. جی میم تو اس کا پیچھے ذکر ہوگا نا، پیچھے ہم دیکھیں گے نا کہ کس کی بات ہو رہی ہے. صحیح. بالکل میم ٹھیک ہے. آیت میں مفہوم کے مطابق ہم دیکھیں گے نا کہ یہ ورڈ کا عورت کے لیے یوز ہوا ہے کہ مرد کے لیے یوز ہوا ہے. بالکل ٹھیک حاضر ہے. کیا ہے کہ اس کا ہے. بالکل، کیونکہ ہم نے کہا کہ علامت مضارع بھی ایک طرح سے آپ کی پروناؤن ہوتی ہے، اور پروناؤن کے بارے میں ہم پڑھ چکے ہیں کہ وہ اس وقت تک استعمال نہیں ہوتی جب تک کہ ایک دفعہ اصل نام گزر نہ چکا ہو. تو اس کا مطلب ہے کہ یہ ایک لفظ گزر چکا ہوگا کہ عائشہ کی بات چل رہی ہے تو ہم کہیں گے وہ جو بھی آگے فعل ہوگا اس کے مطابق ترجمہ کریں گے. اور اگر پیچھے محمد یا احمد یا امجد کا ذکر چل رہا ہے تو ہم تم کر کے بات کریں گے. ٹھیک ہے. بالکل صحیح جواب دیا. میرا بھی آدھا جواب نہیں، درست آپ ہی کا ہوا بھی ویسے. جواب بالکل تھا، لیکن میں نے آپ سے سوالیہ انداز میں کیا تھا جیسے کہ آپ کو پتہ نہیں ہے، آپ ڈاؤٹ میں ہو. مسی جواب آج آپ نے بہت زبردست بتایا ہے.
یہ ہمیشہ آپ نے بتایا ہے کہ پیچھے کہیں ذکر گزر چکا ہوگا جملے میں، تو ہمیں پتہ چل جائے گی بات، لیکن کبھی دماغ میں یہ والی چیز آئی نہیں کہ علامت مظاہرے بھی سارے پروناؤنز ہیں. پڑھتے تو ہیں لیکن وہ جو پروناؤنز ہیں تو پروناؤن سے پہلے ایک دفعہ ناؤن آ چکا ہے ڈیفینیٹلی کہیں نہ کہیں. بالکل مطلب صحیح ہے. ہر بار ایک نئی طرح سے بات سمجھ میں آتی ہے. الحمدللہ. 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 آپ یہ دیکھو نا کہ ان کے ترجمے آپ نے کیا سیکھے تھے؟ وہ، تم، میں، تم، ہم. میں، یہ کیا ہے؟ پروناؤنز ہیں، پروناؤن، ضمیر، ضمائر. ضمائر. اور یہ آتے ہی تب ہیں جب پہلے ناؤن آ چکا ہو، پھر بالکل، پروناؤنز یوز کرتے ہیں. اس کے بغیر تو آ ہی نہیں سکتا. ایسے ہی ہے، ایسے ہی ہے. یہ بہت اچھا ہو گیا. ویسے نا یہاں سے ہمیشہ یاد رہے گا یہ ناؤن اور پروناؤنس. بالکل. تو یہ ہو گیا جی تس، تن، سرو، تس، تن، سرانی اور تس، تن، سرونا. اور جی سائمہ، یہاں پہ کچھ نہیں، یوستان سے. یوز کیوں آئے گا؟ ہم اب حاضر پہ پہنچ چکے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. اوپر غائب کی گروپ تو گزر چکا ہے نا، حاضر مذکر کر رہے ہیں. جی ناجیہ آپ مؤنث بناؤ. جی حاضر کا نا، تستن سرنا، تستن سرو، تس، تن، سرو. تستن یہ سیرانی. نہیں بیٹا، آپ تھوڑی سی گڑبڑ تستن کر رہے سوری ہو. مؤنث بنانا ہے نا، یا تو حاضر مذکر بنانا ہے؟ حاضر مؤنث بنانا ہے، حاضر مؤنث. حاضر مؤنث ٹھیک ہے. تستن سیرینا. ٹھیک ہے. اچھا سات پہ اس پہ تو سرینا آئے گا یا سرینا آئے گا؟ سرینا آئے گا نا. س تستن تو آپ کی سرینا. وہیں رہے گی جی نا جی مجہول کے لیے. جی. تو اب کیونکہ نون پہ زبر ہے تو ہم نے پڑھا تھا تھرڈ اینڈ سے تھرڈ لیٹر پہ اس سے اپوزٹ ہوتا ہے. اگر نون پہ زبر ہو تو را پہ زیر آئے گی، اگر نون کے نیچے زیر ہے تو را پہ زبر آئے گی. ہمیشہ دونوں اپوزٹ ہوتے ہیں. تستن سرینا آئے گا نا. رینا نا جی ہے نا، تو نا کے تستن پیچھے سرینا. ری آئے گا. اگر نی ہوتا جی تو پھر رئی نہیں ہوتا. جی ٹھیک ہے. میں نے پہلے نا سی پڑھا، تستن سی پڑھا تھا، اس لیے وہ میں پوچھی تھی. نہیں سواد تو آپ اپنا سرینا آئے گا. مجھول آپ بنا رہے ہو نا. جی جی ہاں جی، وہ مجھول بن رہا ہے. تستن سرینا، تستن سیرانی، تستن سرنا. بالکل ٹھیک ہو گیا. س، اب پھر سماعت پہ زیر لگا دیا، تستان تستن سرانی. سرنا، تستن سرنا. جزاک اللہ. تس، تن، سرانی اور تس، تن، سر، سرنا. جی سرنا. سرنا. بالکل پرفیکٹ ہو گیا. جی بشرا آپ مجھول بناؤ، سوری متکلم. جی متکلم میں واحد مؤنث سے مذکر استنصر، ٹھیک ہے. اور تثنیہ نستنصر، اور جمع بھی نستنصر. اس، تن، سرو، نس، جی نون، نس، جی تن، نون کا اضافہ ہے، نستنصر. سرو اور نس، تن، سرو. جی سب کو کلیئر ہے؟ کوئی کنفیوژن رہ گئی ہے؟ میں نے کہا آسان ہے تو اس کو اکٹھی کر لیں. نہیں میم، جی الحمدللہ. جی الحمدللہ. میم اچھا ہو گیا. الحمدللہ ٹھیک ہے. میم ترجمے کی کمی رہ جاتی ہے ہر دفعہ، باقی تو الحمدللہ بس یہ سمجھ آ مکمل جاتی ہے. ہو رہا ہے، اب آگے ہم نے ترجمے ہی کرنے ہیں انشاءاللہ. ہم پریکٹس کر کے اینڈ کریں گے اس کو. میں کہتی ہوں اگر آپ اگلے کورس تک جاؤ تو آپ کو بیسک کانسیپٹ کلیئر ہو. ٹھیک ہے. ابھی ہمارے ماشاءاللہ ہو گئے. امر اور نہیں کو ہم ایک ساتھ کر لیں گے ایک کلاس میں انشاءاللہ.
اور اسم الفاعل اور اسم المفعول کو ایک ساتھ کر لیں گے. 2 کلاسز میں انشاءاللہ اس کا مکمل کر کے آگے اب ہم قرآن کی طرف جانے لگے ہیں، تو اس میں آٹومیٹکلی ترجمہ آنا شروع ہو جائے گا. جی میم انشاءاللہ الحمدللہ. دسمبر آ جائے گا نا، آپ نے کہا تھا دسمبر میں کریں گے نئی کلاس. جنوری میں، دسمبر میں آپ کو ونٹر ویکیشن ملنے والی ہیں، جی اچھا. تو انشاءاللہ میم جنوری ویکیشن سے تو شروع. ہونی ہی نہیں چاہیے، ویسے ہی یہ اتنی ہو جاتی ہے. کیا کہہ رہے ہو؟ پھر بولو بیٹا، مجھے آواز نہیں آئی آپ کی. میم کہہ رہی ہیں چھٹیاں نہیں ہونی چاہیے. میں کہہ رہی ہوں ویکیشن تو ہونی ایسی، وہ اتنی لمبی بھی لگتی ہیں، وہ 1 ویک 2 ویک گیپ آ جائے تو ایسے لگتا ہے جیسے پیچھے سے بڑا ہی لمبا گیپ آ گیا. چلو میں آپ کی چھٹیاں آپ کو نہیں دوں گی، آپ کی کلاس لیتی رہوں گی کیونکہ آپ کو پھر پریکٹس کرانی ہے، تو باقی تو سارے ہی مانگتے ہیں میں چھٹیاں. میری طرف شاید سگنل کا ایشو ہے. وہ پتہ ہے کہ انسان جو پیچھے پیچھے جو سبق رہ جاتے ہیں بندہ ان کو دہرائی کر لیتا ہے، کئی کام پینڈنگ میں ہوتے ہیں نا، تو وہ پھر وہ ہو جاتے ہیں. چھٹی نہ کرے نا، وہ کام اپنے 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 کر لیں.